मुमरा कौसा में कैसे बनाया जाए जश्न ईद मिलादुन नबी का त्यौहार। इसको लेके बॉम्बे कॉलोनी में गरीब नवाज मस्जिद में उलमाओं द्वारा हजरत मोइन मियाँ की मौजूदगी में एक मीटिंग की गई। मैं शेख शाहिद, आज का महानगर में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र में जश्न ईद मिलादुन नबी का त्यौहार कैसा बनाया जाए, इसको लेके बहुत बड़ी परेशानी लोगों में बनी हुई है। हुजूर पाक को चाहने वाले बहुत बड़ी परेशानियों में और नफ्सा नफ्सी में लगे हुए हैं। गवर्नमेंट द्वारा दी गई गाइडलाइन, जैसे खिलाफत हाउस में भी गवर्नमेंट ने गाइडलाइन दी है, जो एक गाड़ी पे 10 लोग मौजूद रहेंगे और जो पानी पिलाने वाले हैं उन्हें पैकिंग ग्लास पानी का रखने का आदेश दिया गया है। और उस स्टेज पे भी सिर्फ 5 लोग वहाँ मौजूद होंगे। 5 से 6 लोग होंगे तो उनके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। ऐसे ही बातों को लेके आज मुमरा बॉम्बे कॉलोनी गरीब नवाज मस्जिद में उलमाओं द्वारा हजरत मोइन मियाँ की मौजूदगी में एक मीटिंग रखी गई। हजरत मोइन मियाँ हर साल बॉम्बे कॉलोनी से जुलूस की क़यादत में रहते हैं और ये जुलूस बॉम्बे कॉलोनी से चलता हुआ हजरत बाबा फखरुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह इलाही तक जाता है और वहाँ दुआ होती है और ये जुलूस वहाँ अंत होता है। तो हर साल की तरह इस साल भी जुलूस की क़यादत हजरत मोइन मियाँ की मौजूदगी में होगा, मगर गवर्नमेंट द्वारा दी हुई गाइडलाइन के साथ हजरत यहाँ से 10 लोगों के साथ जुलूस की क़यादत करेंगे और ये जुलूस चलता हुआ हजरत बाबा फखरुद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह तक जाएगा। मगर हजरत मोइन मियाँ का कहना ये है, जैसे लोग रास्ते में उनका इस्तकबाल करते हैं तो उनका कहना ये है वो सामाजिक दूरी बनाए रखे। कोविड-19 का दौर है, उसको मद्देनज़र रखते हुए हमें त्यौहार बनाना है। जैसे मुहर्रम भी बनाया गया, ताज़िया जैसे 5 से 10 लोगों ने गवर्नमेंट के बताए हुए आदेश से मुहर्रम को किस तरीके से बनाया। जो आशिके रसूल होंगे तो वो अपनी आशिकी इस तरीके से जाहिर करेंगे, सादगी से और गवर्नमेंट के बताए हुए रूल्स के हिसाब से ये जुलूस को अंजाम देंगे। लोगों को जैसे हर जगह दिए जलाए जाते हैं, लाइटें लगाई जाती है, स्टेजें सजाए जाते हैं, लोगों को इन चीज़ों से दूर रहने के लिए नहीं कहा गया है। आप अपने घर में लाइट लगा सकते हैं, आप अपने एरिया को सजा सकते हैं, मगर लोगों की मदद करने के लिए हजरत मोइन मियाँ ने आप लोगों से गुजारिश की है, जैसे कि लोगों को इस मिलाद को इस तरीके से बनाना है, जो बीमार है उन्हें दवाओं की हेल्प करनी है, जो बेरोज़गार हैं आज भी इस कोविड-19 के चलते उनके घर में राशन नहीं है तो उन लोगों को राशन बांटना है। जैसे हर मस्जिद लॉकडाउन में बंद रही है तो मस्जिद में काम करने वाले लोग भी हैं, हमें उन लोगों को भी देखना है। जो बॉम्बे कॉलोनी गरीब नवाज मस्जिद में मीटिंग रखी गई थी, हजरत मोइन मियाँ ने लोगों को बताया है किस तरीके से लोगों को हेल्प करना चाहिए। सबकी हुजूर के इस मिलाद को लेके कैसे बनाया जाए सादगी से और लोगों की मदद करते हुए, वो पत्रकार द्वारा इस मीटिंग में हजरत मोइन मियाँ ने लोगों को बताया किस तरीके से जुलूस निकालना चाहिए और किस तरीके से हुजूर के मिलाद को सही तरीके से बनाना चाहिए। कहे हुए महाराष्ट्र सरकार के आदेश को हमें मानना है। मोइन मियाँ ने पत्रकार परिषद में क्या कहा वो हम आपको दर्शाते हैं। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसके ताल्लुक से मीटिंग थी, तो मीटिंग में क्या तय पाया और क्या फ़ैसला लिया गया? आज उलमाए अहले सुन्नत ने, उलमाए मुमरा ने यह तय किया है कि गवर्नमेंट ने जो गाइडलाइन जारी की है जुलूस के लिए, उस गाइडलाइन को फॉलो करते हुए, उसकी पाबंदी करते हुए अलामती जुलूस निकाला जाएगा। किस शक्ल का ये अलामती जुलूस होगा और कहाँ से कहाँ तक? ये इस तरीके से गाइडलाइन आई है कि 10 लोग जो है वो निकल सकते हैं
تو یہ جلوس یہاں سے نکل کے حضرت بابا فخرالدین شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے دربار میں فاتحہ خوانی کے بعد اختتام پذیر ہوا۔ لیکن حضرت بیچ میں یہ ایک چیز وائرل ہوئی تھی کہ جلوس اس سال نہیں نکالا جائے گا، تو وہ کیا معاملہ تھا؟ اب وہ جس نے یہ لیٹر دیا اس کا ذمہ دار وہ خود ہے۔ جلوس عید میلاد النبی جو گورنمنٹ نے گائیڈ لائن جاری کی ہے اس گائیڈ لائن کی پابندی کرتے ہوئے ضرور نکلے گا۔ جو لوگ ستکار کرنا چاہیں گے ان کے لیے کیا؟ ان کے لیے یہ گزارش ہے ان سے کہ آپ لوگ سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں، گائیڈ لائن کو فالو کریں، استقبال کرنے کے بجائے غریبوں، ضرورت مندوں، حاجت مندوں، پریشان حالوں کی مدد کریں۔ یہ جی جو مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے، جس طرح سے کچھ لوگوں نے خود مختار بن کر کے یہ اس جلوس کو اپنا ذاتی بنا کر کے جو ہے اجازت نامے اور رقعے جو ہے جاری کیے ہیں، اور سرکاری گائیڈ لائن سے پہلے ہی جو ہے اپنا فیصلہ بھی ظاہر کر دیا انہوں نے، اس کے متعلق کیا بتائیں گے؟ یہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی تحقیق کرانی چاہیے، کہیں یہ ممرہ کوثا کے ماحول کو خراب کرنے کی سوچی سمجھی سازش تو نہیں ہے؟ شرنگیزی، یہ عاشقان رسالت کو جذبات میں لانے کی کوئی سوچی سمجھی سازش تو نہیں ہے، اس کی تحقیق ہونی چاہیے۔ اچھا، تو یہ اب جو یہ آپ نے علامتی جلوس نکالا ہے، لیکن نوجوان جو ہے جو پرجوش ہوں گے ان کو کس طرح سے قابو کیا جائے گا؟ ان سے گزارش ہے نوجوانوں سے کہ وہ چیریٹی کر کے، کار خیر کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منائیں۔ جو لوگ برانگیختہ ہیں کہ یہ فیصلہ خود یعنی اپنا ذاتی فیصلہ کر دیا ہے، یہ جبکہ عاشقان رسول کا جلوس ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا جلوس ہے، اور اس میں کسی ذاتی فیصلے کے خلاف جو ہے کچھ لوگ برانگیختہ ہو گئے، ان کے بارے میں کیا؟ ہم بس یہی لوگوں کو گزارش کریں گے کہ وہ شانتی اور امن بنائے رکھیں، حکومت کی جاری کردہ گائیڈ لائن کو فالو کریں، پرامن طریقے سے جو گائیڈ لائن جاری ہوئی ہے اس پر عمل کرتے ہوئے علامتی جلوس نکال کر بابا فخرالدین شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پہ دعا خوانی کے بعد اس جلوس کا اختتام ہو جائے گا۔ حضرت یہاں پہ ایک جلوس تو ممرہ سے نکلتا ہے، لیکن بہت بڑا علاقہ جو بھارت گیر کے آگے ہے تو ڈائی گھر پولیس اسٹیشن کے انڈر میں آتا ہے، ان کے لیے بھی کوئی گائیڈ لائن ہے یا وہ اس میں شامل ہوں گے؟ ان سے رابطہ قائم کریں، اگر پولیس اسٹیشن ان کو پرمیشن دیتا ہے تو بالکل گائیڈ لائن کے نیچے رہتے ہوئے جلوس نکالیں۔ جی حضرت آپ نے بتایا چیریٹی کرے، تو کس قسم کی چیریٹی اس دن کی جائے؟ کیا دیکھیے، ایک ہم لوگوں نے ایک پیمپلیٹ شائع کیا ہے کہ مساجد کے ائمہ، مدارس کے علماء، مؤذن، خدام، دیگر ملازمین کی تنخواہ ادا کر کے، مطلب لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو لوگ مالی پریشانیوں سے دوچار ہیں، ائمہ، علماء، خدام، ان کی مالی مدد کر کے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا جائے، ضرورت مندوں تک راشن کٹ پہنچائی جائے۔ ہزاروں لاکھوں کروڑوں ایسے لوگ ہیں جو بے روزگاری کی مار جھیل رہے ہیں، تو ان کے گھروں تک راشن پہنچا کر سرکار کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ وہ بیمار، بہت سارے مریض ایسے ہیں کہ جن کے پاس دوائیاں خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، تو بہتر یہ ہے کہ ایسے مریضوں کو دوائیں دلوا کر، ان کی تیمارداری کر کر، ان کی ضرورتوں کو پورا کر کے اللہ کے رسول کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ اسپتالوں میں جا کر مریضوں کی دیکھ بھال کی جائے، ان کی جو بھی پریشانیاں ہیں ان کو دور کر کر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ جو کسان ہیں، ہمارے کسان بھائی جو آج قرضے میں ڈوبے ہوئے ہیں اور اپنا قرضہ نہ ادا کرنے کی بنیاد پر خودکشی کرنے پر آمادہ ہیں، ایسے کسانوں کی مدد کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کریں آپ۔ اجتماعی شادیاں، سموہ لگن جس کو کہتے ہیں، بہت سی بہنیں بیٹیاں ہماری بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے گھر والوں کے پاس ان کی شادیوں کا مالی خرچہ اٹھانے کی طاقت نہیں ہے، تو ایسی بچیوں کو ایسے علاقوں میں سروے کرا کر وہ بچیاں جو مالی دشواریوں کی وجہ سے اپنے گھر بیٹھی ہیں، اجتماعی شادیوں کا اہتمام کریں۔ وہ طلبہ، وہ بچے جو پڑھنا لکھنا چاہتے ہیں اور ان کے پاس، ان کے والدین کے پاس ان کی فیس ادا کرنے کا پیسہ نہیں ہے، تو ایسے بچوں کو کھوجا جائے اور ان کی اسکول کی فیس ادا کی جائے، ان کے کالج کی فیس ادا کی جائے، ان کے ٹیوشن کی فیس ادا کی جائے، تعلیم پر خرچ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ لنگر عام کھانا پکوا کر غریبوں اور ضرورت مندوں تک پہنچایا جائے اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔ یتیم بچے جو اپنے باپ کی شفقت سے محروم ہیں، ان پر شفقت کا ہاتھ پھیرا جائے، ان کی ضرورتوں کو پورا کر کے اللہ کے رسول کی بارگاہ کرم میں خراج عقیدت پیش کیا جائے۔
मेडिकल कैंप लगा के आप अपने मोहल्लों में, अपने गलियों में, अपने इलाकों में मेडिकल कैंप लगा के आप नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह करम में खिराज अकीदत पेश कर सकते हैं। बिरादरान वतन, हमारे हिंदुस्तानी भाइयों बहनों में मिठाई तकसीम करें आप, उनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात से आगाह करें आप, इस्लाम मज़हब इस्लाम के ताल्लुक़ से उन तक पैगाम पहुँचाया जाए। ये करके भी आप अल्लाह के रसूल की बारगाह करम में खिराज अकीदत पेश कर सकते हैं आप। घरों में, मोहल्लों में चिरागा करें आप, और हुकूमत की गाइडलाइंस जो जारी हुई हैं उनको आप फॉलो करें, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें, घर से जब भी निकलें मास्क लगा कर निकलें, और ज़्यादा से ज़्यादा कार खैर से मुराद ये है कि हज़ारों ऐसे काम हैं जिनको फलाही काम हैं, चैरिटी के काम हैं, जिन्हें करके आप नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह करम में खिराज अकीदत पेश कर सकते हैं। अच्छा, ये हज़रत ये जो खिलाफत हाउस को जो गाइडलाइन मिली है, तो मुमरा में भी वही गाइडलाइन से जुलूस निकाला महाराष्ट्र के लिए वो गाइडलाइन ये गाइडलाइन में ऐसा कहा गया है कि खिलाफत कमेटी के लिए तो गाइडलाइन दी है, लेकिन जो लोकल लेवल पे जुलूस निकलते हैं वो मुकामी इंतज़ामिया से रब्ता करके परमिशन दे। तो क्या इस बारे में आप लोग की मुमरा पुलिस स्टेशन या नहीं, अभी इस सिलसिले में हमारी कोई बातचीत नहीं हुई है, लेकिन इंशाअल्लाह 2-1 दिन के अंदर वो सारी चीज़ों को क्लियर कर लिया जाए। तो जुलूस जो किस दिन आ रहा है और कितने बजे यहाँ से रवाना? जुलूस जो है जुमा को आ रहा है, फ्राइडे को, और इंशाअल्लाह यहाँ से 4 बजे करीब निकल कर हज़रत बाबा फ़खरुद्दीन शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के आस्थाने पर फातिहा खानी के बाद इख्तिताम पजीर होगा, लेकिन गाइडलाइन के मातहत रहते होगा, गाइडलाइन को फॉलो करते हुए निकाला जाएगा। 10 लोग रहेंगे इसमें जुलूस में, और जैसे कुछ कन्फ्यूजन था कि लोग और भी शामिल हो सकते हैं कि जुलूस की शक्ल में नहीं, इंफरादी तौर पर कुछ गाड़ियों में, कुछ पैदल चलते नहीं, उनसे अपील की जाती है कि आप मोहल्लों से, गलियों से, इलाकों से गाड़ी ना निकालें, गवर्नमेंट की गाइडलाइन को फॉलो करें और एक सच्चे आशिक रसूल होने का सबूत पेश करें। ये थी हमारी आज की जश्न ईद मिलादुन नबी कैसे बनाया जाए उसकी गाइडलाइन देने वाली खबर। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए आज का मानक। हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए।